बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ठीक 41 साल बाद आज पहली मर्तबा, जी हाँ पहली मर्तबा इसराइल ने इतराफ़ किया है। ये आपकी स्क्रीन पर यरूशलेम पोस्ट का पूरा आर्टिकल चल रहा है जिसमें इसराइल ने एडमिट किया है पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम तबाह करने के लिए उन्होंने बड़े मंसूबे बनाए। साद ने बड़े ऑपरेशंस किए, बड़े धमाके, बड़े हमले किए, लेकिन सारे के सारे नाकाम हुए। उन्होंने इतराफ़ किया है कि जर्मन और स्विट्ज़रलैंड की जो फर्म्स पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम बनाने के लिए जो चीज़ें प्रोवाइड करी थी उनको उड़ा दिया उन्होंने। यानी इसराइल ने हमला करके उन फर्म्स को ही उड़ा दिया, उनके ऑफिसेस उड़ा दिए, और इसके बाद आज तक किसी को पता चलने नहीं दिया कि इसके पीछे मोसाद का हाथ था। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अब वो इतने साल बाद पूरी दुनिया के सामने इतराफ़ कर रहे हैं कि हमने पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम तबाह करने के लिए आखिरी हद तक जाने की कोशिश की, हम नाकाम हुए, लेकिन स्टिल आज भी वो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को तबाह करने की कोशिश करें। और हैरान कुन तौर पर यह सब कुछ जनरल ज़ियाउल हक के दौर में हुआ। अक्सर औकात लोग कहते हैं, और शायद हम भी इतराज़ कर सकते हैं, कि जनरल ज़ियाउल हक के दौर के बाद पाकिस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी ने जो पंजे गाड़े हैं उसके असरात आज तक हम देख रहे हैं। लेकिन ज़ियाउल हक का प्लान था कि एक मर्तबा अमेरिका यहाँ से चूँकि चला गया है, अब ये उनकी जंग ख़त्म हो गई है, सोवियत यूनियन यहाँ से पूरी तरह टूट कर टुकड़े हो जाएगा। जो अमेरिका की सपोर्ट है यहाँ पर थोड़ी सी हमें मिल रही है वो भी नहीं होगी। उसके बाद उनका प्लान ये था कि अमेरिका को जनीवा के अंदर, यानी इस सूरत हाल के अंदर पाबंद किया जाए कि वो यहाँ पर नहीं आएंगे। और उसके बाद वो और जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान ने मिलकर प्लान ये किया था, अब ये मजहबी इंतहा पसंदी जो हमारे गले पड़ने वाली है इसको हम पूरी तरह निकाल दें। लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि इसराइल को इस बात का पता था और वो नाकाम ऑपरेशन कर चुके थे जनरल ज़ियाउल हक के दौर में। अब आप देख लीजिए, वो कह रहे हैं कि ये ईरान की भी मदद कर रहे थे, ईरान का एटमी प्रोग्राम उन्होंने तबाह किया। ये तो अल्लाह का शुक्र है हमारी एयर फोर्स उस दौर में इतनी काबिल थी कि उनकी वजह से ये कोई काम ना कर सके। और आज आप अंदाज़ा कर लीजिए कि इस सूरत हाल तक वो पहुंच चुका है कि पाकिस्तान की एयर फोर्स पूरी तरह उनको डिच कर गई। और उन्होंने एक दफ़ा नहीं, फिर उन्होंने कोहोटा प्लांट तबाह करने की कोशिश की और उनके तैयारे भारत में पहुंच चुके थे। उस वक्त जनरल ज़ियाउल हक ने, उनकी काबिलियत ने, पाकिस्तान की एयर फोर्स ने, आप ये देखिए कि जनरल ज़ियाउल हक क्या करते थे, वो जाकर अमेरिका को धमकी दे जाते थे कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। यानी उन्होंने ना भारत को छोड़ा ना इसराइल को छोड़ा। उनका प्लान अगला ये था कि इसके बाद हम जाएंगे और जाकर कश्मीर को आज़ाद करवाएंगे और अगली डेस्टिनेशन हमारी होगी मस्जिद अक्सा। ये उनका प्लान था। जबकि इसराइल ने जो काम किया आप देख लीजिए, 1 महीने तक उनको वार्न किया जाता रहा कि आपने सफ़र नहीं करना। आखिरकार उन्होंने सफ़र किया, ना अमरीकी सफ़ीर ने अपने आप को बचा सके और ना अमरीका ने किसी और को छोड़ा और उनको पूरी तरह उड़ा दिया। अब उनके बेटे तो आज तक ये बात कहते हैं कि किसी दूसरे जहाज से उन पर हमला किया गया था। जो भी सूरत हाल हो, एक चीज़ तय हो चुकी है, हमारे अपने गद्दार थे, क्योंकि इतने बड़े लेवल पर जाकर आप किसी आर्मी चीफ को नहीं उड़ा सके। और उसके बाद हमारी पूरी की पूरी 5 जर्नैलों की करीम भी हवा में उड़ गई। अब देखिए, इसराइल आज भी आप पर हमले करने के लिए पूरी तरह तैयार है। ये जो 9/11 का ड्रामा हुआ था या जो मामला हुए थे सारे, ये क्या था? ये असल में वही चीज़ थी कि उन्होंने आकर फिर जनरल हमीद गुल के मुताबिक कि अफगानिस्तान तो बहाना था, असल निशाना तो पाकिस्तान था। तो इस सूरत हाल में 9/11 बहाना, अफगानिस्तान ठिकाना और पाकिस्तान निशाना, ये वो असल सूरत हाल पैदा हुई। अब आज भी आप देख लीजिए कि J-10C तैयारे जब आए हैं तो उनकी चीखें निकल रही हैं। वो कह रहे हैं कि ये तो लेवी फाइटर जो बेसिकली इसराइल ने बनाए थे और हमने टेक्नोलॉजी उस वक्त चाइना को दे दी थी, और आज चाइना ने उसका एडवांस वर्जन पाकिस्तान को J-10C की सूरत में दे दिया है। उनको ख़तरा ये है कि अगले कुछ अरसे के अंदर जो उन्होंने मस्जिद अक्सा के साथ करना है उसमें पाकिस्तान अपना किरदार अदा करने के लिए आएगा। इमेजिन कर लें, दुनिया की कोई ताकत इसराइल को नहीं पूछ सकती कि वो ओपनली कह रहे हैं कि हमने ऑफिस उड़ाए थे। वो अपनी ताकत शो करें, वो इतने ज्यादा मजबूत हो चुके हैं। जनरल ज़ियाउल हक से इतनी नफरत करते थे, इतनी ज्यादा नफरत करते थे। देखिए, ज़ियाउल हक ने जो अक्लमंदी का मुजाहिरा किया था, उन्होंने सर्द टेस्ट कर लिया था एटमी प्रोग्राम का।
ان کو پتا تھا کہ ہم ایٹمی پروگرام بنا چکے ہیں, وہ سارا کچھ کر چکے تھے. اس کے بعد بے نظیر کی حکومت آ رہی ہے, کبھی نواز شریف کی حکومت آ رہی ہے, کس کی آ رہی ہے, اور وہ ٹیسٹ نہ ہو سکا. وہ تو بھارت نے ہمارے لیے فائدہ یہ کر دیا کہ بھارت نے اس سے پہلے ایک ٹیسٹ کر دیا اور وہ پاکستان پر ایٹمی حملے کا پلان بنا رہے تھے. یہ اصل صورتحال تھی. وہ ایٹمی حملہ ان کا پوری طرح تیار تھا, لیکن اس صورتحال کے اندر انہوں نے پوری طرح پاکستان کو ڈچ کیا اور پاکستان کے پاس اپرچونٹی کوئی بچی نہیں کہ ہم ایٹمی حملہ جو اپنا ٹیسٹ ہے وہ کریں, اور کرنے کے بعد ہی ہم آگے جا سکتے ہیں. تو اس صورتحال کے اندر انہوں نے تو پاکستان کو کہیں کا چھوڑا نہیں تھا اور وہ کبھی برداشت نہیں کرتے تھے. ایون کہ آپ دیکھ لیں کہ کلنٹن نے نواز شریف سے بات چیت کرنے سے انکار کر دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کسی صورت نواز شریف سے بات نہیں کریں گے. نواز شریف نے اس کو کہا تھا کہ میرا اس میں ہاتھ نہیں, اور بعد میں امریکہ کی سینٹ کے اندر انہوں نے اس وقت کھڑے ہو کر کہا تھا کہ بالکل یہ بات ہمیں درست نظر آتی ہے کہ اس کو پوری طرح ٹریپ کیا گیا ہے, شریف پر پریشر ڈالا گیا ہے اور ان سے ایٹمی حملے کے لیے دستخط کروائے گئے ہیں. یہ امریکہ کی سینٹ کے اندر تھی, اور حقیقت ٹی وی آپ کو وہ مناظر بھی دکھا چکا ہے جہاں پر ایک گفتگو ہوئی. اب آپ امیجن کر لیجئے کہ صورتحال آپ کے لیے کیا کھڑی ہو چکی ہے کہ آج اسرائیل کر رہا ہے پوری طرح اعتراف. اسرائیل کیوں اعتراف کر رہا ہے اور اس نے اب کیا کرنا ہے؟ دیکھیے, پلان تو تھا پاکستان کا ایٹمی پروگرام تباہ کرنے کے لیے, اب وہ کر رہے ہیں IMF کے تھرو. یہ خطرناک چیز ہے. ان کے تمام منصوبے فیل ہو چکے ہیں, لیکن ایک منصوبہ ابھی تک ان کا کامیاب ہے, وہ ہے IMF. دیکھیے, آپ اس نہج پر پہنچ چکے ہیں. اب آپ کو سعودی عرب نے قرضہ نہیں دینا. UAE کے ساتھ آپ کے معاملات جو ہے وہ سب کو پتا ہے. آپ کو کسی نے قرضہ نہیں دینا. اگر UAE یا کسی اور نے آپ کو قرضہ دینا بھی ہے تو اتنی کڑی شرائط ہوں گی کہ آپ برداشت نہیں کر پائیں گے. اگلے کچھ عرصے میں نہ IMF آپ کو قرضہ دے گا. اب تو IMF نے آپ کو ایسی شرائط دی ہے کہ آپ اگر اس پر عمل کر لیں تو اس کے بعد بس وہ آخری صورتحال بچتی ہے کہ آپ کو اپنے ایٹمی اثاثے گروی رکھوانے پڑیں گے. ہم یہاں تک پہنچ چکے ہیں. اب ان کا اگلا پلان یہ ہے کہ پاکستان کو اتنا برباد کر دیا جائے, اتنا برباد کر دیا جائے کہ اس کے بعد یہاں پر دیکھیے, جب آپ ایک مہنگائی کا لیول لے جاتے ہیں اور اس کے بعد آپ ہنگامے کرواتے ہیں, ملک کے اندر چوری, ڈاکے, فسادات, یہ تمام چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. پھر وہ آپ پر دو چیزیں لاگو کرتے ہیں. نمبر 1, وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ اپنے ایٹمی پروگرام کی حفاظت کر سکیں اور یہ دہشت گردوں کے ہاتھ میں جا سکتا ہے. اسلام آباد آگے, طالبان, یہ وہ یاد ہوگا آپ کو پروپیگنڈا. نمبر 2, وہ یہ کرنے جا رہے ہیں کہ آپ کو مزید قرض کے لیے اپنے ایٹمی اثاثے گروی رکھوانا ہوں گے. انہوں نے یہ شرط اب آپ کے لیے رکھنی ہے اور ان کی نظر پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر ہے. دیکھیے, آج اسرائیل نے جو بات کی ہے, یہ ساری چیزیں ان کی فیل ہو چکی ہیں. ایٹمی حملہ کرنا تھا, برباد کرنا تھا, نیوکلیر پلانٹ تباہ کرنا تھا, بھارت سے آنا تھا, یہ تمام کی تمام چیزیں ختم ہوگی. اب ایران, عراق, شام, یہ وہ ان جگہوں پر اسرائیل حملہ کر سکتا ہے کیونکہ وہ اس کی رینج میں آتے ہیں. پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے آپ کو جگرا چاہیے, کیونکہ ہمارے ساتھ اب ایران کے معاملات تو جیسے بھی ہیں, ہمارے ساتھ چائنا بھی کھڑا ہوا ہے. تو اس صورتحال کے اندر اب آپ اندازہ کر لیں, ان کے پلان سارے ناکام ہو گئے ہیں. اب انہوں نے آنا ہے آپ پر حملہ کرنے کے لیے. کہاں سے؟ IMF کے تھرو, FATF کے تھرو. لیکن غالباً IMF کے تھرو آپ کو اتنا برباد کر دیا جائے گا کہ اس کے بعد آپ کے سامنے آپشن رکھی جائے گی کہ قرض لینا ہے تو آپ کو اپنے ایٹمی اثاثے گروی رکھنا ہوں گے, اور ایک دفعہ آپ نے یہ کام کر دیا تو پھر سمجھ لیجیے پاکستان کا وجود خطرے میں رہے گا. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور